अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेहतरीन हाथ कौन सा है, इस टॉपिक पे आपके सामने बात करता हूँ। सही मुस्लिम शरीफ की रिवायत है और 1133 नंबर है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल यदुल उलिया खैरुम मिनल यदि सुफला, कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। अब ऊपर और नीचे वाले हाथ में क्या फ़र्क है, ये मैं आपके सामने रखता चलूँ कि जब कोई बंदा किसी को चीज़ देता है तो वो यूं करके देता है और लेने वाला यूं करके लेता है। गोया कि देने वाले के हाथ में मुट्ठी में जब कोई चीज़ होती तो वो यूं करता है। जब कोई फ़कीर, कोई साइल, कोई मंगता सवाल करता है तो वो यूं करता है। और जो गनी होता है, जो माल खर्च करने वाला होता है, जो नवाजने वाला होता है, देने वाला होता है, वो ऊपर से यूं ला के दे देता है। तो गोया के नीचे वाले हाथ से ऊपर वाला हाथ इस हदीस की रूह से बेहतर हुआ। अब इसी हदीस को लेते हुए मैं आपके सामने और बात करता हूँ। ये बात थी मेरे चैनल के हिसाब से, और आगे मैं आप हजरात के सामने, यूट्यूब फैमिली के सामने कुछ टिप्स रखने लगा हूँ। वो ये हैं कि अगर हम लोग ये कहें कि भाई मेरी सपोर्ट करो, मेरी सपोर्ट करो, मेरी सपोर्ट करो, तो ये गोया कि हम क्या कर रहे हैं, मांग रहे हैं, और हमारा हाथ कहाँ आ रहा है, नीचे आ रहा है। अब हमने ऊपर वाले हाथ में बेहतरी की तरफ जाना है तो उसका तरीका कर क्या होगा, उसके लिए हमें ये करना होगा कि खुद की सपोर्ट लेनी नहीं है बल्कि दूसरों की सपोर्ट करनी है। खुद कुछ नहीं लेना मांगना, बल्कि दूसरों के पास जाना, उनकी सपोर्ट करनी है। तो जब हम दूसरों की सपोर्ट करेंगे, जब हम दूसरों की हेल्प करेंगे, तब जाके हमारा अपना काम बनेगा। और ये मेरा तजर्बा है, ये कोई महज अल्फाज या दावा नहीं है, ये मेरा तजर्बा है। आप यकीन करें, आप तजर्बा करके देख लें कि जब हम किसी को नवाजेंगे तो फिर हमारे पास कई किस्म के लोग आएंगे। और ये कैसे आएंगे, जब हम अल्लाह की रज़ा के लिए किसी की हेल्प करेंगे, किसी की मदद, किसी की सपोर्ट करेंगे, अल्लाह की रज़ा के लिए किसी को नवाजेंगे, तो फिर अल्लाह पाक गैब से अपनी रहमत के दरवाज़े खोलेंगे। अगर हम एक बंदे की वीडियो पे जा रहे हैं और उस मजबूर की वीडियो पे जा रहे हैं, किसी मुस्तहिक गरीब छोटे की वीडियो पे जा रहे हैं, यहाँ पे क्या होता है, छोटों को तो ऐसे ही लोग अन करके भाग जाते हैं। ओ भाई, छोटों को सपोर्ट करो, शायद किसी छोटे की, किसी गरीब की आपको दुआ लगे और उसकी दुआ आपको पार लगा दे। हमारे यहाँ, मेरे यहाँ पे जितने भी दोस्त चल रहे हैं, मेरा ख्याल है कि हमने किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि अपने आप से ऐसा करें कि भाई हम ही हैं, हमने ये किया, हमने वो किया, हमने ये कमाल किया, हम यहाँ तक है। ऐसी बात नहीं है, बल्कि हमने करना ये है कि हम दूसरों की सपोर्ट करें, अल्लाह की रज़ा के लिए करें, ताकि अल्लाह पाक अपनी रहमत के दरवाज़े गैब से खोले। छोटे की हौसला अफजाई करें, कोई भाई है, कोई बहन है, मजबूर लोग हैं। देखें, अब 14 अगस्त है, 14 अगस्त पे आके पूरे पाकिस्तान ने जश्न मनाया। जी बिल्कुल, मनाना भी चाहिए, ये तो हमारा यौम आज़ादी है, हमारा हक बनता है, हमने मनाना था, मनाया है, मनाते रहेंगे। लेकिन इस 14 अगस्त में हमने कश्मीर के साथ क्या किया है, हमने कश्मीर को किस हद तक याद किया है, क्या कश्मीर को दुआ दी है, अहले कश्मीर के हक़ में कोई दुआ की है? हमने ये तो कहा पाकिस्तान जिंदाबाद, अगरचे कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, लेकिन आप देख चुके हैं सोशल मीडिया पे कि पाकिस्तान के पहले वाले हिस्से में था या अब कोई नया नक्शा बन चुका है, अब उसमें है, या ये क्या सीन चक्कर है। हम में से शायद ही कुछ चंद लोग ऐसे हों जिन्होंने कश्मीर के हक़ में आवाज़ उठाई हो इस 14 अगस्त में आके। शायद ही कुछ ऐसे हों जिन्होंने कश्मीर के हक़ में आके दुआया कलमात कहे हों। हर बंदा, पोजीशन ये है कि इंडिया का गाना गाड़ी में लगा हुआ है, गाना इंडिया का गाड़ी में लगा हुआ है और परचम पाकिस्तान का लगा हुआ है, और झूम रहे हैं, घूम रहे हैं। अरे भाई, किस चीज़ की आज़ादी आपने हासिल कर ली है, कौन सा बड़ा किला फतह कर लिया हमने। तो मेरे दोस्तों, हमने एक दूसरे की सपोर्ट करनी है। कश्मीर की बात आ गई तो कश्मीर के लिए दुआ करता चलूँ कि अल्लाह पाक कश्मीर को और अहले कश्मीर को हर किस्म की गैर, हर किस्म की कुफरिया ताकत से आज़ादी अता फ़रमाए, और हम भी उनकी कैद में हैं, उनके शिकंजों में हैं। अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों की हिफाजत फरमाए और सबको उनसे आज़ादी अता फ़रमाए।
آمین۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، تو جب ہم دوسروں کو اگنور کریں گے تو پھر ہمارا یہ والا ہاتھ اگنور ہو جائے گا، اور جب یہ والا ہاتھ اگنور ہو جائے گا تو پھر صاف ظاہر ہے پھر ہمارا یہ والا ہاتھ ہوگا۔ اور آپ میں سے کون چاہتا ہے دے دو دے دو دے دو؟ یہ تو مانگنا سائلین کا کام ہے، ہم سائل نہ بنیں۔ اور اگر کوئی سائل ہمارے دروازے پہ آ جائے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، کہ جب کوئی سائل آ جائے نا تو پھر اسے جھڑکنا نہیں ہے، پھر اسے آہوزاری نہیں کرنی، پھر اس کو نیگیٹو منفی جواب نہیں دینا، بلکہ جب کوئی سائل آ جائے تو اس کو کچھ نہ کچھ دے دینا ہے۔ میرے پاس یہاں پہ آتے ہیں، کمنٹ کر دیتے ہیں نیو فرینڈ بیک ڈن۔ او بھائی ویڈیو میں نے کیا کہا یہ تو مجھے بتا دو۔ جس بندے کو آپ کہہ رہے ہو نیو فرینڈ، اس بندے نے ویڈیو میں کیا کہا ہے؟ اس نے یہی کہا ہے کہ بس آ کے سبسکرائب کر دو۔ اس نے تو کہا ہے کہ ویڈیو پسند ہے تو لائک بھی کر دو۔ آپ نے لائک کیوں نہیں کیا؟ اس نے کہا ہے اپنی فیملی میں شیئر کریں۔ اگر آپ کو اتنی اس کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو فیملی میں شیئر کریں، لائک کریں، پھر اچھا سا کمنٹ کریں، اس کی حوصلہ افزائی کریں، پھر جا کے اس کو سبسکرائب کریں کہ بھائی مجھے آپ کی ویڈیو بڑی پسند آئی، میں نے آپ کو سبسکرائب کر لیا ہے۔ اسے یہ نہ کہیں کہ آپ مجھے کر دیں، آپ کو خود ہی کر دے گا۔ اگر آپ ایمانداری کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے اس چھوٹے کی ہیلپ کریں گے تو پھر اللہ پاک غیب سے آپ کی ہیلپ کریں گے۔ اور کیسے کریں گے؟ بدر آپ کے سامنے ہے، بدر میں کہاں 313 ہیں اور کہاں 1000 کا لشکر ہے، اور پھر اللہ پاک نے بدر کی مدد کیسے کی آپ کے سامنے ہے۔ فرشتے قطار در قطار نازل ہو گئے۔ جو 313 ہیں ان میں سے 70 کے پاس ہتھیار ہیں، باقی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ہتھیاروں سے خالی ہیں، لیکن پھر بھی جب اللہ کی مدد آئی تو یہ 70 لوگ جو ہیں یہ 1000 سے زیادہ ہو گئے، 1000 سے اوپر ہو گئے۔ تو یہ کیا ہوا؟ یہ اللہ کی مدد آئی۔ مدد کیسے آئی؟ اللہ کی طرف دھیان تھا، اللہ کی رضا تھی۔ اب ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے کی سپورٹ کریں، ایک دوسرے سے سپورٹ لینی نہیں ہے بلکہ ایک دوسرے کو سپورٹ دینی ہے، ایک دوسرے کی ہیلپ کرنی ہے، آگے کسی اور کو بڑھانا ہے۔ جب کوئی آگے لگ جائے گا پھر انشاءاللہ ہمارے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی آ جائے گا۔ لیکن اگر ہم یہ کہیں نیو ڈن پلیز بیک، یار کیا کرنا ہے ایسے کو؟ شاید میری بات آپ کے دل میں اتری ہو، امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسے جاتے جاتے لائک لازمی کر دیں، آپ کے لائک کرنے سے کچھ بھی نہیں جائے گا، لیکن اگر ہاں آپ نے سبسکرائب کسی کو کرنا ہے تو یاد رکھیں کم سے کم 3 منٹ کی واچنگ کے بعد آپ سبسکرائب کریں۔ اگر 3 منٹ کی واچنگ کے بعد آپ کسی کو سبسکرائب کرتے ہیں تو پھر اس میں یوٹیوب کی کمیونٹی کے خلاف آپ نے کوئی بات نہیں لکھنی کہ جی میں نے آپ کو سبسکرائب کر لیا، آپ مجھے سبسکرائب کر لیں۔ یہ ایسا لفظ کبھی بھی نہ لکھنا یوٹیوب کی کمیونٹی کے خلاف۔ جو چھوٹے یوٹیوبر ہیں وہ بڑے بڑے یوٹیوبرز کو سبسکرائب کر لیں۔ تنویر بھائی ہیں، تیمور بھائی ہیں، ایسے جو بڑے بڑے یوٹیوبر ہیں ان کو بڑوں کو سبسکرائب کریں اپنی ہیلپ کے لیے، تاکہ ان سے رہنمائی لیتے رہیں، پھر جا کے آپ لوگ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو منزل مقصود تک بآسانی پہنچائے، اور اگر کسی مجبور کسی مخلص کی رستے میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ ہے تو اللہ پاک اس کو اپنے محض فضل اور کرم سے اور اپنے احسان سے رحم کرتے ہوئے اس کو دور فرمائے، آمین۔ اب ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔